मुझे कुछ काम याद आ गया है, बाद में आ जाऊंगा। साइम ने संजीदगी से बोलते कदम वापस को मोड़ लिए। इकरा ने देखा वो बाइक को घसीट घसीट कर ले जा रहा था। अंदर सेन में खड़े नफूस ने एक दूसरे से नज़रें चुरा लीं। माही एक लम्हा भर भी मजीद रुके बिना ऊपर चली गई। अपने कमरे में आते ही इसने दिल पर हाथ रखे ज़ोर ज़ोर से सांसें अंदर बाहर खींची। उफ, उसे भी इसी वक्त आना था। क्या मुसीबत है। काश साइम अम्मा के बजाय अब्बा की बरादरी से होता, कोई मसला ही ना होता। धत तेरी की, वायलन तो उसका फिर भी रहना था, और वायलन रहना था तो उसने मरासी रहना था। दफ़ा करो, कोई और मिल जाएगा। हाँ नहीं तो वो अपने आप से मुखातिब, कभी दिल की सुनती कभी दिमाग की। और इन दोनों के माबैन जंग में फ़तह किसी एक को ही होनी थी। अब देखना ये था कि मनमोजी माही कब तक अपने मन की बात से कान लपेट सकती थी। इसने बाइक पेट्रोल पंप पर रोकी और पेट्रोल डलवा कर भी इसे इसी तरह घसीटने लगा। ओ कम ऑन साइम, ये मजनूओं वाली हरकतें बंद करो। 20 दिन रह गए हैं तुम्हारे जाने में और तुम हो कि इश्क व आशिकी से ही फुर्सत नहीं। बाहर में जाए मोहब्बत और माही। उसने मेरे वायलन को बुरा कहा है, उसकी वजह से वो मुझे मरासी कहती है। और मेरा वायलन मेरा पहला इश्क है, मेरी पहली मोहब्बत। पश्तो वाली बात पर कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता है, वायलिन और म्यूज़िक पर कतई नहीं। इसके लिए मैं पिछले 8 सालों से अपने ख़ानदान से जंग लड़ता आया हूँ, और एक लड़की के लिए ख़त्म कर दूँ सब? बिल्कुल नहीं, कभी नहीं। वो जैसे अपने एक फ़ैसले पर पहुँच गया। अच्छा ना बच्चों, शादी करने को कौन कह रहा है? कम अज़ कम अपनी पहली तनख्वाह ही लेने चले जाओ। तुमने दिए तो लेने थे। और चूज़े, हाँ, इकरा ने उसे लालच दिया। कैसे चली जाऊँ? साइम ने सब सुन लिया होगा, मैं उसको कैसे फेस करूँगी? माही ने उदासी से आर्टिफिशियल जंगल को साफ करते कहा। ओहो, अब इनकार किया है तो फेस तो करना पड़ेगा। अम्मा अब्बा की नाराज़गी भी तो फेस कर रही हो ना। वो तो फिर साइम भाई हैं, बेशक उन्होंने पहले तुम्हें काम सिखाया, तुम्हारी सारी बदतमीजियाँ बर्दाश्त की, फिर तुम्हें नौकरी दी, उसमें भी तुम्हारे हिस्से का आधा काम खुद किया। मगर हैं तो पठान ना। इकरा की बात पर इसने ब्रश नीचे पटका और दोनों हाथ कमर पर टिका दिए। कहना क्या चाहती हो तुम? साफ साफ बको, ताकि तुम्हारे मुंह में एक तो रोशनदान का इंतज़ाम कर सकूं। इसका इशारा दांत तोड़ने की तरफ था। इकरा ने ब्रश उठाकर उसके हाथ में थमाया और बोली, दांत तोड़ने से ये हकीकत नहीं बदलेगी कि साइम भाई ने जितने आपके नखरे उठाए हैं, कोई और होता तो कोरा सा जवाब मुँह पे मारता। और ना ये हकीकत बदलेगी कि आप इतने दिनों से साइम भाई को मिस कर रही हैं। और ये भी नहीं बदलेगा कि आपका दिल चीख चीख कर साइम भाई के हक में फ़ैसला करने को कह रहा है, बट आप बिला वजह ये ज़बानों के फ़र्क बीच में लाकर बात को बढ़ा रही हैं। इकरा ने उसकी तबीयत साफ़ की। मैं ज़बानों को ला रही हूँ? तुमने देखा नहीं है कि अम्मा अब्बा के कैसे हर वक्त पश्तो पंजाबी पर लड़ते रहते हैं, बिला वजह बहस करते रहते हैं। अब क्या चाहती हो कि मैं भी इसी तरह अम्मा की उम्र में पहुंचकर हर वक्त अपने उनसे लड़ती रहा करूं? हाँ नहीं तो। माही ने गुरा आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ किया है, ये लड़ाई नहीं है, ये तो अम्मा अब्बा की हल्की फुल्की नोक झोंक है। बस हर वक्त बहस करते हैं वो, और पता है जितनी नोक झोंक ज़्यादा हो उतनी ही मोहब्बत भी ज़्यादा होती है। मेरी हाँ नी तो वाली बाजी। इसने माही की छोटी सी नाक खींची। सच्ची? माही ने इश्तियाक से पूछा। भला मैं कोई मजाक कर रही हूँ? इकरा ने मुंह फुलाया। यार इकरा, माही ने पलंग पर चौकड़ी मारकर बैठे आजिज़ में आकर कहा। अब क्या हुआ? इकरा भी इसके बराबर ही आकर बैठ गई। उसे मेरी पंजाबी समझ नहीं आती और मुझे उसकी पश्तो। उसने एक और मसला बताया। ओहो, ये तो और भी अच्छी बात है। जब आपको गुस्सा आए पंजाबी में बोल लेना, और जब साइम भाई को वो पश्तो में ना दोनों को समझ आएगी, ना ही लड़ाई होगी। कैसा? मगर प्यार भरी बातें उर्दू में ही करना। इकरा ने आखिरी जुमले पर आंख दबाई। बदतमीज़। माही ने ब्लश करते कुशन इकरा के मुंह पे दे मारा। अब जाएं और साइम भाई से सॉरी करें। वैसे बड़े ही कोई खुशनसीब बंदे हैं जो आप उनसे सॉरी कर लेती हैं। इकरा ने उसके गाल खींचे। इकरा, वो तो ठीक है, मगर उसका वायलन। माही ने कुहनी घुटने पर टिकाकर उसके ऊपर थोड़ी रखकर पुरसोच अंदाज में कहा। अब बस करो बच्चों, एक के बाद एक मसला तो आपकी शिकायतों के टोकरे लेकर बैठ जाती हो। अब एक चीज़ पर तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लो। वैसे भी आपको तो खामोश होना चाहिए। कितना खूबसूरत टैलेंट है आपके होने वाले उनके पास। आपने कभी बजाते नहीं सुना साइम भाई को? इकरा ने सवाल दागा। सुना है। माही ने मुंह बसोरा। तो ये कमाल की बजाता है। मगर माही के मगर अभी तक चल रहे थे। मगर क्या? इकरा का दिल चाहा अपना सर सामने दीवार में दे मारे। मगर है तो मरासियों वाला काम ना। बस बता दिया ना माही, हूँ मुर्गे के एक ही टांग। भाई अगर इतना मसला है तो जाओ कर लो किसी और से शादी। क्यों दिमाग खाए जा रही हो मेरा?
बच्चों कोई हाल नहीं है वैसे तुम्हारा, इकरा ने झिड़का। अच्छा कर लिया वायलिन पर कॉम्प्रोमाइज़, खुश? माही ने जल्दी कहकर पलंग से छलांग लगाई। हाँ बहुत खुश। अब कहाँ जा रही हो? इकरा ने उसे अपने थैले नुमा बैग उठाते देखकर कहा। दुल्हा साहब को मनाने। माही ने आंख दबाई। इकरा ने अपनी जीत पर सरशारी से कहका मारा। इस घर में एक वही थी जो हर बात को तरीके से हैंडल कर लेती थी, वरना इफ्तिखार साहब मुंह बनाकर घूमने लग जाते, आमना बेगम जूती उठा लेती और माही टर्टर। ऐसे में एक वही थी जो उन नाहमवार रास्तों पर चलकर सुलह का परचम लहराने की कोशिश करती रहती। इन सब के नंबर्स टोटल करके मंथली रिजल्ट नोटिस बोर्ड पर डिस्प्ले कर दें। हरी अप। वो स्टाफ रूम के बाहर शीशोपन में खड़ी थी जब उसे साइन की आवाज़ आई। पूरे 2 दिन बाद ये आवाज़ सुनी थी। उसके समाज में जैसे रस घुलने लगा। सोच बदली तो अंदाज भी बदल गया, एहसासात भी। वो अपनी सोच में गिरी खड़ी थी। जब साइन बाहर निकला उसे सामने पाकर चंद पलकों तो वो ठहर सा गया था। सफ़ेद पटियाला शलवार और दुपट्टे के साथ स्याह कमीज़ पहने वो लापरवाह से हुलिये में भी उसके दिल की तारों को ऐसे छेड़ रही थी जैसे वो वायलिन की तारों को छेड़ता था, मगर दोनों के सुरों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। वो इस पर एक अचटनी निगाह डालकर जाने लगा। अस्सलाम वालेकुम सर। माही ने दोस्ताना मुस्कुराहट उछालते उसका रास्ता रोका। गो टू हिल। वो दांत पीस कर गुर्राया और साइड से होकर जाने लगा। जब माही फिर सामने आ गई, सर मुझे बहुत तेज़ बुखार था। इसने बहुत को लंबा खींचा। फिर साइम की खुशगमी निगाहों से घूरने पर मज़ीद कहने लगे, आपके वायलिन की कसम। जी। इसने आंखें पटपटाई। 1000 कसमें खा लो तो मेरा वायलिन फिर भी ताउम्र जिंदा रहेगा, समझी? साइम ने खा जाने वाले अंदाज में जवाब देते उसे बाजू पकड़ के साइड पर किया। देखते हैं सर जी। माही ने शैतानी मुस्कुराहट से उसकी पुश्त को घूरा। एवं ही तो अम्मा मुझे शैतान की खाला नहीं कहती। वो उछलती हुई स्टाफ रूम की तरफ भड़क गई जहाँ फारिया उसके हिस्से का भी काम कर रही थी। फारिया रिजल्ट डिस्प्ले कर दिया। तकरीबन 1 घंटे बाद वो अपनी क्लास ऑफ करके दोबारा स्टाफ रूम में आया। यस सर, फारिया ने अदब से खड़े होकर कहा, जबकि पैर फैलाए गेम खेलती माही ने फ़कत पैर नीचे लटकाने पर ही इक्तफा किया था। साइम ने मुकम्मल नज़रअंदाज किया। ओके, मैं ऊपर कंप्यूटर क्लास में हूँ, आज टेस्ट है सेक्शन सी का। आप प्रिंट्स लेकर ऊपर पहुँचे। साइम ने एक और हुक्म जारी किया और चला गया। सारे काम मैं ही करूँ? फारिया बेचारी रो देने को थी। ऊपर नीचे के चक्रों ने उसे घनचक्कर बना दिया। प्रिंट्स निकाल कर मुझे दे दो, मैं ले जाती हूँ, माही ने एहसान करते कहा। थैंक यू। वो खुश होती बोली। अरे कोई बात नहीं, दूसरों के काम आना माही के लिए बाइसे फ़ख्र है। हाँ नहीं तो, माही ने मुस्कुराते हुए कहा। हालांकि ये काम आपका है। शाजिल अंदर आया। जी नहीं, माही ने नखरीला अंदाज अपनाया। जी हाँ, आपकी और साइम की लड़ाई में पिस बेचारी ये रही है। शाजिल ने तेज़ी से प्रिंट्स गिनती फारिया की तरफ इशारा किया। लड़ाई तो नहीं हुई, माही ने उसकी बात की तरदीद की। रहने दे, अब हमसे क्या पर्दा। शाजिल की हंसी माही का मजाक उड़ा रही थी। 2 माही फारिया के हाथ से प्रिंट्स झपट कर बाहर निकल गए। शाजिल ने उसकी बाहर जाते ही फारिया को मुखातिब किया। जी सर, ये साइम का वायलिन है, मैं यहाँ रख कर जा रही हूँ, आप उसे बता दीजिएगा। शाजिल ने कॉपर कलर का शीशम की खूबसूरत लकड़ी से डिज़ाइन करदा वायलिन सोफे पर रखा। ओके सर, फारिया ने पेशा वराना मुस्कुराहट से जवाब दिया। शाजिल चला गया तो दोबारा अपने काम में मसरूफ़ हो गई। ये कौन से प्रिंट्स लाई हैं आप? इसके हाथ से पहले तो झपट कर प्रिंट्स लिए, फिर चिल्ला कर पूछा गया। सर टेस्ट प्रिंट्स, माही ने घबरा कर कहा। साइम शदीद गुस्से में था, जबकि माही 25-30 स्टूडेंट्स के सामने बेइज्जती पर पसीने में नहा गई। मेरी भी आंखें हैं और नज़र आ रहा है कि ये टेस्ट प्रिंट्स हैं। मैंने सेक्शन सी कहा था और यहाँ क्या लिखा है? साइम ने एक टेस्ट पेज इसके सामने किया। बब्बी, माही के गले में फांसी सी अटक गई। फारिया ने गलती से दूसरे सेक्शन के प्रिंट्स निकाल दिए थे। जब मैंने ये काम फारिया को कहा तो आपने क्यों जहमत की? जब आपको काम नहीं करना आता तो मत किया करें। नाउ गेट आउट। इसने माही के झुके सर की तरफ देखकर बाहर जाने का कहा। सर, इसने आंसुओं से लबरेज आंखें उठाई। पल भर को तो साइम का गुस्सा थमसा गया। दिल चाहा इन आंसुओं को अपनी उंगलियों के पोरों में जज़ब कर लिए, मगर अगले ही पल इसने वो सारे पेपर्स माही के मुंह पर दे मारे। आउट। वो पेपर्स उठाती आंसुओं को जब्त करती रूम से निकल गई। इसने 2 मिनट में 4th से 3rd फ्लोर तक का फासला समेटा था। ये लो, और अपने सर से कहना जा रही हूँ मैं। माही ने प्रिंट्स लाकर मेज़ पर पटके। मेरा बैग कहाँ है? यही रखा था। वो सोफे पर पड़ी फाइल्स, जैकेट्स और जाने क्या अलाबला हटाती अपने थैलेनुमा बैग को ढूंढने लगी। आंसुओं के बाद सामने का मंजर धुंधला रहा था। इतनी बेइज्जती पूरी ज़िंदगी में उसकी किसी ने नहीं की थी। उफ, यही तो रखा था। वो बेबसी से चिल्लाई। अचानक साइम के वायलिन को उसने पलटा कि उसके नीचे ना हो, मगर वायलिन सोफे से नीचे जा गिरा। धड़ाम की आवाज़ पर माही ने सहम कर मुँह पर हाथ रखा।
فاریہ نے بھی سائم کے 8 سالہ پرانے وائلن کو شاکٹ ہوتے دیکھا، جس کے ٹیوننگ پگز جا بجا بکھر گئے تھے اور برج بھی ٹوٹ چکا تھا۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، ماہی نے وائلن کو اٹھاتے کہا۔ فاریہ نے پہلی مرتبہ اسے اس طرح افسردہ اور روتے ہوئے پریشان دیکھا تھا۔ کہیں سے وہ پہلے والی ماہی نہیں لگ رہی تھی۔ یہ کیا ہے تم نے؟ سائم اس وقت اس کے ہاتھ سے وائلن جھپٹتے چیخا۔ اس نے بہت انتظار کیا کہ ابھی کوئی ٹیسپرنٹ لے کر آئے گا، مگر جب 5 منٹ تک کوئی نہ آیا تو وہ خود ہی چلا آیا۔ مگر اب میں نے نہیں توڑا، پرومیز۔ ماہی نے بامشکل تمام بات مکمل کر کے اس کے آنسو تیزی سے بہہ رہے تھے۔ فاریہ آپ جا کر اسٹوڈنٹس کو ہینڈل کریں، اس نے خاموش تماشائی بنی کھڑی فاریہ سے کہا۔ وہ فوراً چل دی۔ اور تم نے کر لی اپنی خواہش پوری، توڑ دیا میرا وائلن، مل گیا سکون، اب دفع ہو جاؤ۔ تمہارے لیے میں ایک مراسی سہی، مگر میرے لیے یہ میرا عشق ہے، میرا جنون ہے، اس کے لیے میں اپنے پورے خاندان سے جنگ کر کے یہاں تک پہنچا ہوں۔ یہ میری پہچان ہے اور رہے گی۔ تمہیں نہیں کرنی مجھ سے شادی، مت کرو، مگر میرے لیے میرے بیچ میں آنے کی کوشش مت کرو۔ اب تم جا سکتی ہو، میں اپنا وائلن کبھی نہیں چھوڑوں گا، اس کے سر میری روح کو پیاس بجھاتے ہیں، میں قطعی موسیقی نہیں چھوڑوں گا۔ سنا تم نے، اب جاؤ۔ سائم نے پھٹی آنکھوں سے اپنی جانب دیکھتی ماہی کو انگلی سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ ماہی نے بیگ اٹھایا جو اس کے وائلن کے نیچے دبا پڑا تھا اور روتی ہوئی چلی گئی۔ سائم نے اس کی پشت پر لٹکتی چوٹی دیکھی جس میں سے نکلتے بال اس کی قمیض سے چپکے ہوئے تھے، پھر گھٹنے موڑ کر نیچے بیٹھ گیا اور اپنے وائلن کو ٹوٹے ٹکڑے اٹھانے لگا۔ ایک ننھا سا موتی اس کی آنکھ سے نکل کر ہارڈ بورڈ کے فرش پر گرا تھا۔ یہ بھی وقت آنا تھا، وائلن اور ماہی میں سے کسی ایک کو چننا پڑا، اور میں نے وائلن کو چن لیا۔ میں بھی کیا کرتا، یہاں تک پہنچنے کو کتنا کٹھن سفر کیا ہے میں نے۔ اب ماہی کی بے وقوفی کے باعث منزل پر پہنچ کر پلٹ نہیں سکتا، وہ جیسے اپنے دل کی تسلیاں دینے لگا۔ کیا ہوا ہے بجو، کھانا کیوں نہیں کھا رہی؟ اقرا نے رات کے کوئی 10 بجے اس کے کمرے میں جھانکا۔ یہ کیا، گلک کیوں توڑا؟ اقرا نے اس کے مٹی کا گلک توڑے، اس میں سے سکے اور نوٹ اکٹھے کرتے گنتے دیکھ کر پوچھا۔ میری مرضی، ماہی نے غصے سے جواب دیا۔ اف بجو، آپ تو سائم بھائی کو منانے گئی تھی نا، تو کیا ہوا؟ الٹا لڑ کر تو نہیں آ گئی؟ اقرا نے اس کے برابر بیٹھتے کہا۔ میں نے لڑائی کی، تمہیں پتہ ہے اس بدتمیز انسان نے مجھے کتنا ذلیل کیا کل؟ ماہی نے سکے ٹوٹے ہوئے گلک میں پٹکتے کہا۔ بتاؤ کیا ہوا کل؟ ماہی نے اسے الف سے لے کے یہ تک سب بتا دیا۔ او، اس نے سیٹی کے انداز میں ہونٹ سکڑے۔ اسی لیے اب میں یہ سارے پیسے اس کے منہ پہ مارنے کو لے جا رہی ہوں تاکہ وہ مرمت کروا لے اپنے اس گٹار کی۔ ماہی نے سارے پیسے ایک چھوٹے سے ڈبے میں بند کرتے تھیلے میں ڈالے۔ بجو، اقرا نے ہولے سے پکارا، دفع ہو جاؤ تم بھی، مجھے کسی سے بات نہیں کرنی۔ ماہی نے بلب بجاتے چادر تان لی۔ بجو، آج چیزوں سے بھی بات نہیں کرنی؟ اداس ہو رہا ہے بیچارہ، دیکھو تو ذرا۔ مگر ماہی ٹس سے مس نہ ہوئی۔ بھلا کوئی اتنی انسلٹ بھی کرتا ہے؟ اب تو بھول جائیں کہ بجو آپ سے بات کرے گی۔ رہی آپ اپنے وائلن کے ساتھ، اگر ذرا پیار سے بات کر لیتے تو وائلن بھی رہتا اور ماہی بھی۔ اب غصے کی وجہ سے اپنی ماہی کو گنوا دیا آپ نے۔ اقرا نے سائم کو فون کھڑکاتے کلاس لی۔ سوری اقرا، میں غصہ ہو گیا تھا ایکچولی۔ اس کی ایک ہی رٹ، مراسی تو غصہ تو آنا ہی تھا نا، سائم شرمندگی سے جواب دیا۔ غصہ تو آنا ہی تھا، آپ کو پتہ ہے کھانا نہیں کھایا، رو رو کر آنکھیں سجا رکھی ہیں، دیے خریدنے کو پیسے جمع کر رہی تھی تو وہ گلک توڑ دیا ہے، کہتی ہے کہ آپ کے منہ پر مارے گی پیسے تاکہ آپ اپنے وائلن کی مرمت کروا لیں۔ اقرا نے مزید معلومات فراہم کی۔ اچھا آنے دو، کل تمہاری بجو کی مرمت میں کرتا ہوں، اس کے سارے پیچ کس نہ دیے تو میرا نام بھی سائم نہیں۔ وہ شرارت سے بولا۔ بجو، اتنا موسم خراب ہے، لگتا ہے طوفانی بارش ہونے والی ہے، کل چلی جانا، ابھی مت جاؤ۔ اقرا نے اسے سفید پٹیالہ شلوار اور قمیض کے ساتھ سترنگی دوپٹہ لیے، بالوں کو پونی ٹیل بنائے، پھر بڑے کلائیاں چوڑیاں پہنے تیار دیکھ کر روکا۔ نہیں، آج کا حساب کل پر نہیں چھوڑنا۔ ماہی نے آوارہ لٹے کانوں کے پیچھے اڑیستے جواب دیا اور بیگ اٹھا کر چل دی۔ پھر اقرا نے اسے کھڑکی سے ہاتھ ہلا دیا، اس کی اسکوٹی تنگ گلی سے نکلتی چلی گئی۔ تو کیا کریں، اب اتنی بارش میں بھی کلاسز سٹارٹ رکھیں، پاگل ہے کیا تو؟ شازل نے سائم کو عقل پر ماتم کرتے کہا۔ تو خود سوچ، 17-18 دن بعد ہم نے چلے جانا ہے، کورس ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا، پہلے عید کی وجہ سے اتنے ڈیز آف رکھا ہے آج۔ پھر سائم نے کھڑکی سے برستی بارش دیکھتے کہا۔ یار ایکسٹراز لگا دیں گے، اب میسیج بھجوا دے، سینٹرز آف ٹوڈے، اور بارش انجوائے کر۔ شازل نے اس کے کندھے پر دباؤ ڈالا۔ ویسے بھی ابھی تک کوئی نہیں آیا، اب نہ کوئی اسٹوڈنٹس نہ اسٹاف ممبر، شازل نے مزید بولا۔
اچھا ٹھیک ہے، تم جاؤ، چائے پکوڑوں کا انتظام کرو، میں سب بند کر کے آتا ہوں، سائم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شاذل چلا گیا تو وہ ساری کلاسز میں پروجیکٹس اور نیٹ ورک کنیکشن لوز کرنے لگا۔ اب وہ 4th فلور پر کمپیوٹر کلاسز میں جا رہا تھا۔ سب سے زیادہ خطرہ یہی تھا۔ ہائے اللہ جی، اس مینا کو بھی آج ہی برسنا تھا۔ ماہی نے اسکوٹی سے اترتے جھنجھلا کر ہیلمٹ اتارتے کہا۔ اوف، اب اسکوٹی کیا مصیبت پڑ گئی، پونی ہیلمٹ میں پھنس چکی تھی۔ بہت کھینچا تانی کے بعد اس نے پونی ہی اتار دی۔ سارے بال گیلے ہو چکے تھے، وہ خود مکمل بھیگ چکی تھی۔ برسوں سناٹا چھایا ہوا تھا، بادل گرج گرج کر برس رہے تھے، پورا آسمان کالا سیاہ ہوا پڑا تھا۔ ماہی نے جھرجھری لی اور انسٹیٹیوٹ کی عمارت میں گھس گئی۔ شام کے 4 بجے بھی وہاں اندھیرا چھایا ہوا تھا، ایک دم خاموشی تھی۔ یا الہی خیر، ماہی خیر مانگتی اوپر جانے لگی۔ دبے دبے پاؤں سے وہ سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ اس کے کپڑوں سے پانی نچڑ کر ہارڈ بورڈ کے فرش کو تر کیے جا رہا تھا۔ 2nd فلور پر بھی کوئی نہیں تھا، 3rd فلور پر بھی خالی تھا، کوئی زیرو موجود نہ تھی۔ 4th فلور پر کمپیوٹر کلاس کا دروازہ کھلا تھا۔ سائن کمپیوٹر اور CPU کے کنیکشن لوز کرتا نظر آیا۔ سب غائب ہیں مگر ان صاحب کو ان کے وائلن کے عشق نے روکا ہوا ہے۔ ماہی، تم اس برستی بارش میں؟ سائن اسے دیکھ کر شاکڈ ہوا۔ ماہی کو کوئی اندھی، طوفان یا بارش نہیں روک سکتی، اس نے دروازہ بند کرتے اندر آتے کہا۔ بہت ڈائیلاگز مارنے آتے ہیں، گٹر میں تو نہیں گر گئی تھی؟ اس بارش میں جو دماغ اثر ہو گیا ہے۔ اس نے اپنا کام جاری رکھتے جواب دیا۔ میرا دماغ ٹھکانے پر ہے اور تمہارا ٹھکانے پر لگانے آئی ہوں۔ ماہی 2 قدم آگے بڑھی۔ اچھا، آئی ایم ویٹنگ، میں انتظار کر رہا ہوں، سائن نے سینے پر ہاتھ باندھتے اس کے مقابلاتی کہا۔ وہ 2 کمپیوٹرز کے قطاروں کے درمیان کھڑا تھا۔ ماہی نے بیگ میں سے ڈبہ نکالا اور ایک طرف والی میز پر رکھ دیا۔ یہ رہے پیسے، تم اپنے وائلن کی مرمت کروا لینا اور اگر کم پڑ گئے تو میری سیلری میں سے بھی لے لینا، ماہی نے چٹک کر کہا۔ فاریہ نے اسے بتا دیا تھا کہ وائلن ماہی نے جان بوجھ کر نہیں پھینکا تھا۔ تم نے خواہ مخواہ اپنا گلک توڑا، مجھے بڑا دکھ ہوا ڈیئر فیوچر وائف، سائن نے شوق لہجہ اپنایا۔ بکو مت، ماہی چیخی، خدا کا خوف کرو لڑکی، پیار کا امرت تمہاری سماعتوں میں اتار رہا ہوں اور تم اسے بکواس کہہ رہی ہو۔ سائن کا لہجہ آنچ دیتا ہوا تھا جبکہ نگاہیں اس کے بھیگے سراپے سے لپٹ رہی تھی۔ درفٹے منہ، ماہی کہہ کر مڑنے لگی تھی۔ سائن کو یاد آیا، وہ جب بھی کوئی ایسی بات کرتا تھا وہ یہی جملہ دہراتی تھی۔ چاند رات میں کچن کی ملاقات تازہ ہو گئی۔ وہ ڈبہ لے کر اس کے راستے میں آ گیا۔ تو تم پیسے میرے منہ پر مارنے والی تھی؟ اتنی محنت سے منہ دھویا تھا آج میں نے کہ کہیں پیسے گندے نہ ہو جائیں اور تم ایسے ہی شرافت سے دے کر جا رہی ہو۔ اٹس ناٹ فیئر مائی فیوچر وائف۔ وہ پھیل کر کھڑا تھا اور نظریں ماہی کے بھیگے گلابی چہرے پر جمی تھی۔ ماہی کو پسینے آنے لگے، پورا سینٹر خالی تھا، کیا ضرورت تھی اسے اندر آنے کی؟ اگلے ہی پل اس نے خود کو کمپوز کرتے ڈبہ کے سائن کے ہاتھ سے چپٹا اور اس میں سے نوٹ نکال کر سیدھا اس کے منہ پہ دے مارے۔ یہ لو، شرافت کی زبان تو تمہیں سمجھ نہیں آنی تھی۔ اف ماہی یار، میں تو مذاق کر رہا تھا، وہ سیانہ سا ہو کر گویا ہوا۔ میرا تم سے کوئی مذاق نہیں ہے، ماہی نے تڑک کر کہا۔ کیوں نہیں ہے، فیوچر وائف ہو میری، تمہارا میرا ہی تو مذاق ہے، اس نے مزے سے کہا۔ منہ دھو کر رکھو، صاف انکار ہے میری طرف سے، ماہی نے آنکھیں سکیڑی۔ کم آن ماہی، کل کے لیے سوری یار۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا۔ کوئی سوری ووری نہیں، ہٹو، مجھے جانے دو، اس نے راستہ روک کے سائن سے بولا۔ مر کے بھی نہیں جانے دوں گا، سائن نے اس کی گیلی لٹیں چہرے سے ہٹاتے بوجھل لہجے میں کہا۔ ماہی تو اس کی اس جرات پر شرطرہ رہ گئی، بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹی۔ اچھا چلو، کان پکڑ لیتا ہوں، کہو تو تمہارے چرنوں میں بیٹھ جاؤں۔ پھر وہ واقعی ہی کان پکڑ کر اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ ماہی نے بامشکل اپنا قہقہ دبایا۔ سوری ماہی، مان جاؤ، اس ہینڈسم بندے سے شادی کر لو، وہ آنکھوں میں بے شمار محبت کے دیے لیے کہہ رہا تھا۔ ایک شرط پر، ہر شرط قبول ہے، وہ وارفتگی سے تکتے ہوئے بولا۔ وائلن چھوڑ دو گے؟ وہ آگے جھک کر براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی۔ ہاں تم کہو تو دنیا چھوڑ دوں، سائم ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ چل ہن ہیرو نہ بن، آیا وڈا چھڈن، چلو اب زیادہ ہیرو نہ بنو، آئے بڑے چھوڑنے والے۔ ماہی نے اس کے گال پر چپت لگائی۔ سائم دل و جان سے اس کی ادا پر فدا ہو گیا۔ یار بندہ تھوڑا رومانٹک ہو جاتا ہے اس موسم میں، ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے۔ خبردار، جو آپ نے ایسی بات کی تو میں آپ کو میری بھی عمر لگ جائے، سائم اٹھتے ہوئے کہا۔ اب مراسی کے ساتھ ماہی رومانس کرے گی، یہ دن آ گئے ہیں، اس نے چھیڑا۔ پھر مراسی کہا، رکو تم، سائم ڈبے میں موجود سکے ہتھیلی میں جمع کرنے لگا۔ ماہی اس کا ارادہ باندھتے ہی باہر بھاگی۔ سائم بھی اس کے پیچھے ہی بھاگا۔ جیسے تم نے پیسے مارے تھے میرے منہ پر، ویسے ہی تمہیں
सिक्के मारूंगा। अपने फ्यूचर हस्बैंड को मारते शर्म नहीं आई तुम्हें? वो बोलता बोलता इसके पीछे भाग रहा था। 3rd सेकंड फिर ग्राउंड फ्लोर और फिर लॉन में पहुंच गए। माही दरवाज़ा खोलने लगी तो साइम ने बाजू से पकड़कर अपनी जानम खींच लिया। एक मुट्ठी में अभी भी सिक्के बंद थे। अपनी फ्यूचर वाइफ को मारते शर्म नहीं आएगी आपको? माही ने अपने आप को छुड़ाते खिलखिलाते हुए कहा। बिल्कुल नहीं। साइम ने एक सिक्का इसकी नाक पर मारा। अम्मा, माही चिल्लाई। प्लीज़ साइम सर, वो मासूम सी बनी। साइम ने कहका लगाया। अच्छा पहले कहो जे सता ज़रा मिनालरम। साइम ने उसके भीगे चेहरे को गिरफ्त में लेते फरमाइश की। बाजू अभी तक मजबूती से पकड़ रखा था। अब इसका क्या मतलब है? माही ने आंखें निकाली। मतलब को छोड़ो, हम दोनों के काम की बात है। अब बोलोगी कि मार खाओगी? साइम ने खतरनाक तेवर लेकर घूरा। जस्ता जीमिनम, माही ने उल्ट पुल कह दिया। ए मेरे खुदा, साइम ने सर पीट लिया। मैं फिर कह रही हूँ, सोच लो, मैं पंजाबी हूँ और तुम पठान। पूरी ज़िंदगी मैं इसी तरह पश्तो बोला करूँगी। माही ने मुंह बिगाड़ा। अच्छा यार, तुम पंजाबी में ही आई लव यू कह देना। आई विल मैनेज। वैसे भी मेरे नज़दीक ज़बानों और ज़ातों की कोई अहमियत नहीं, सब एक जैसे होते हैं। साइम ने दिलफ्रेब मुस्कुराहट के साथ कहा। दोनों एक दूसरे की मोहब्बत की बारिश में भीग रहे थे। फिर किस चीज़ की अहमियत है? माही ने सर उठाकर उसकी लोदिती आंखों में देखकर सवाल किया। वायलन और साइम ने दांस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। और माही ने उसके चमकते चेहरे पर नज़रें जमाई आज से पूछा। और माही? साइम ने उसकी छोटी सी नाक दबाते उसके माथे से अपना माथा टकराते कहा। माही के चेहरे पर कोसों खज़ा के रंग बिखर गए। बादल और ज़ोरों शोर से बरस कर उनकी मोहब्बत की मंजिल पर व खैरियो आफियत पहुँचने पर मुबारकबाद पेश करने लगे। अगर आपको मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करें और मेरी और मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।